अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। 14 अगस्त पाकिस्तान का यौम आज़ादी है। ये वो दिन है जब हम बेहैसियत मुल्क अंग्रेज़ों से आज़ाद हुए थे। आप आजाद हैं, आजाद रहें। और ना सिर्फ कि अंग्रेज़ों से आज़ाद हुए थे बल्कि एक जो ओवरऑल सब कॉन्टिनेंट था जिसमें आज का प्रेजेंट डे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश हम सब इकट्ठे थे और उससे हमने एक अलग मुल्क बनाया था। और हमें याद रखना चाहिए कि अलग मुल्क बनाने का जो मकसद था वो ये था कि हम अपनी इस्लामी इक़्तिदार पर पूरी तरीके से अमल कर पाएँ। इसीलिए इसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। और यही मकसद था कि हिंदू और मुस्लिम दो मुख्तलिफ कौमें हैं और दोनों के डिफरेंसेस ऐसे थे कि दोनों को साथ में मिलकर चलना मुश्किल हो रहा था। यही एक वजह बनी कि एक ड्रीम था, एक विजन था कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का रहमतुल्लाह अलैहि कि उन्होंने लीड किया इस प्रोजेक्ट को, इस पूरी तहरीक को, और हमें एक नया मुल्क मिला। और बहुत सारी कुर्बानियाँ हैं इसके पीछे। मेरे अपने दादा बताते हैं जो कि उस वक्त अमृतसर में रहते थे कि वो और मेरी दादी और मेरे वालिद साहब जो कि उस वक्त बहुत छोटे थे, तकरीबन 5 साल के करीब उनकी उम्र थी, कि वो कहीं निकले हुए थे और पीछे से लोगों ने घर के अंदर आ गए। और उस वक्त कत्ल वारत का बाज़ार गर्म था, जो इंतकाम की आग भड़क रही थी। बहुत सारे फितना फैलाने वाले लोगों ने इसको एक अपॉर्चुनिटी समझा कि वो अपनी इंतकाम की आग को ठंडा कर सकें। तो बहुत कत्ल वारत के उस दौर में, उस सिचुएशन में कुछ लोग उनके घर में भी घुस गए और घर में जो ख़वातीन थी उन पर उन्होंने हमला किया और उनकी इज़्ज़त पर हमला करने की कोशिश की। और उन ख़वातीन ने किस तरीके से अपनी जान बचाई। मेरे दादा जब ये बात बताया करते थे तो उनकी आंखों में आंसू आ जाते थे और लोगों ने उनको मशवरा दिया कि आप चुपके से यहाँ से निकल जाएं, क्योंकि अगर आप भी यहाँ पर रहेंगे तो आपको और आपके घर वालों को भी नुकसान हो सकता है। तो मेरे दादा, मेरी दादी और मेरे वालिद साहब, जो कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि 5 साल की उम्र थी उनकी तकरीबन, हिजरत की उन्होंने शुरू किया। और मेरी दादी उस वक्त एक्सपेक्ट कर रही थी, प्रेगनेंट थी। और आप समझ सकते हैं कि कितना मुश्किल होगा उनके लिए, लेकिन एक मजबूरी बन चुकी थी अपनी इज़्ज़त बचाना, अपने दीन को बचाना, अपने ईमान को बचाना। और इसी तरीके से चलते चलते वो पाकिस्तान आए। और ऑन द वे वाइल दे वर माइग्रेटिंग, मेरी दादी के यहाँ पैदाइश हुई, मेरे चचा की पैदाइश हुई और बिल आखिर आके पाकिस्तानी पंजाब में वो सेटल हुए। लेकिन इन सारी कुर्बानियाँ जो हमारे असलाफ ने दी, हमारे आबा व अजदाद ने दी, उसका मकसद एक था। और वो मकसद था कि हमारे पास एक ऐसा मुल्क हो जहाँ पर कि हम इस्लाम पे पूरा अमल कर सकें, हमें कोई रिस्ट्रिक्शंस ना हो। अब एक सवाल पैदा होता है कि जिस मकसद के लिए हमारे इस्लाम ने कुर्बानियाँ दी, लिटरली लाखों जानें ज़ाया हो गई, लाखों लोग शहीद हो गए। क्या उन असलाफ की कुर्बानियों को हमने अप्रिशिएट किया? क्या आज का पाकिस्तान, क्या इस्लामी इक़्तिदार का हामिल पाकिस्तान है? एक सवाल है जो हम सबको बेहैसियत पाकिस्तानी करना चाहिए, अपने आप से, अपने ख़ानदान से, अपने हमसायों से, अपने मोहल्ले के लोगों से, अपने शहर के लोगों से, अपने मुल्क के लोगों से। हमको ये सवाल करना चाहिए कि क्या उन इक़्तिदार पे हम आज खड़े हैं कि नहीं खड़े। इस्लाम ऑफ कोर्स अल्लाह ताला से ताल्लुक़ सिखाता है, अल्लाह ताला की इताअत सिखाता है, नबी करीम अलैहिस्सलाम की इताअत सिखाता है, अल्लाह की मोहब्बत सिखाता है, नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत सिखाता है। और उसी इताअत, उसी मोहब्बत का तकाज़ा है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल सुन्नतों की इत्तिबा करें। और उन सुन्नतों में प्यार, मोहब्बत, भाईचारा, अख़ुवत, एक दूसरे का ख्याल करना, एक दूसरे को अपने ऊपर तरजीह देना, ये सब शामिल है। सच बोलना, अमानत, ये सब सुन्नत का हिस्सा है। क्या हम सच बोल रहे हैं?
کیا ہمارے اندر امانت ہے؟ کیا ہم لوگوں کا خیال کر رہے ہیں؟ کیا ہم لوگوں کو اپنے اوپر ترجیح دے رہے ہیں؟ کیا ہم حلال کما رہے ہیں؟ یہ سارے سوالات ہم کو اپنے آپ سے کرنے ہیں کہ یہی اسلام کی بنیاد ہے، ایک اچھا انسان بننا، ایک عالی اخلاق والا انسان بننا، لوگوں سے پیار کرنا۔ انما المؤمنون اخوہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اور نہ صرف کہ ایمان والے لوگ، اسلام انسانیت کی عزت کا درس دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، کہ میں نے آدم کی اولاد کو اکرام دیا ہے۔ کیا ہم بنو آدم کا اکرام کر رہے ہیں؟ کیا ہمارے جو ہمسائے میں ہمارے غیر مسلم بہن بھائی رہتے ہیں، کیا ہم ان کا اکرام کر رہے ہیں؟ یہ سارے سوالات ہیں جو ہم کو اپنے آپ سے کرنے ہیں۔ اس 14 اگست پہ ہمیں ایک سیلف ریفلیکشن موڈ میں جانا چاہیے، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ آج پاکستان کو بنے بہت عرصہ گزر گیا، کیا ہم نیچے سے اوپر آئے ہیں؟ ایسا تو نہیں کہ ہم اوپر سے نیچے چلے گئے ہوں۔ مایوسی نہیں ہے، لیکن امید تب نظر آتی ہے جب انسان اپنے آپ کے اندر جھانک کر دیکھے، اپنی اصلاح کرے بحیثیت ایک فرد، اور پھر ایک ایک فرد بن کے ایک سوسائٹی بنتی ہے، ایک معاشرہ بنتا ہے۔ لیکن پلیز، جو دین کی اقدار ہے، جو دین کا میسج ہے، اپنے ایمان کی مضبوطی، اپنی عبادات پہ محنت، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے معاملات کو ٹھیک کرنا، چوری نہ کرنا، خیانت نہ کرنا، قرض لے تو قرض وقت پہ واپس کرنا، حرام نہ کمانا، اپنی معاشرت کو ٹھیک کرنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال کرنا، کسی کو تکلیف نہ دینا، اور اپنے اخلاق پہ محنت کرنا۔ غصہ قابو آ جائے، زبان میٹھی ہو جائے، دل صاف ہو جائے، حسد ختم ہو جائے، تکبر ختم ہو جائے، کینہ ختم ہو جائے۔ یہ ہے اسلام۔ عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاقیات۔ اسی لیے ہم نے یہ ملک حاصل کیا تھا کہ اسلام کی جو خوبصورت پرنسپلز ہیں، ان سب پر ہم عمل کر کے ایک خوبصورت معاشرہ اس کی بنیاد رکھے ہیں۔ یقین جانیں، ہمارے دین کے اندر سارے سلوشنز ہیں، انسانیت کے جتنے پرابلمز ہیں ان سب کے سلوشنز ہمارے دین کے اندر ہیں۔ کیا ہم لوگوں کو یہ سلوشنز دے رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم لوگوں کی پرابلمز کو امپورٹ کر رہے ہیں، ہم لوگوں کی پرابلمز کو ایکوائر کر رہے ہیں؟ یہ سوال ہم کو اپنے آپ سے کرنا ہے۔ پلیز، ہم سب کو اپنے اس دین پر واپس آنا ہے انشاءاللہ۔ ہم سب کو توبہ کرنی چاہیے، سوچنا چاہیے۔ اللہ سے ملاقات کا وقت بہت قریب ہے، بہت جلدی ایسا ہونے والا ہے جب اللہ کی طرف سے بلاوا آئے گا ہم سب کو۔ ہم کو ہر روز اپنے آپ کو ایک چیز یاد کرانی ہے کہ جب قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو ہم کیسے اللہ تعالیٰ کو فیس کریں گے۔ یہ سوال آخرت کے دن کا، قیامت کے دن کا، ہم کو اپنے آپ سے کرتے رہنا ہے ہر روز۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، کہ جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور اس کے نتیجے میں اپنی نفس کی خواہشات کو اس نے کنٹرول کر لیا، اس کی جو انڈیو ڈیزائرز اس کو قابو کر لیا، اس سے رک گیا، اللہ فرماتے ہیں جنت اس کا ٹھکانہ ہے۔ لیکن وَأَمَّا مَنْ طَغَىٰ وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، لیکن جو باغی ہو گیا، ٹرانسگریس کیا، اس نے حدود کو پار کر گیا اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دی، جہنم اس کا ٹھکانہ ہے۔ چوائس ہماری، ہم جنت کو چوز کرتے ہیں یا جہنم کو معاذ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت بھی دے، ہم سب کو سمجھ بھی عطا فرمائے، عمل کی توفیق بھی عطا فرمائے، لیکن علم حاصل کریں، سیکھیں، کوشش کریں اور یہ بات آگے لوگوں تک بھی پہنچائیں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ پاکستان زندہ باد۔